बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, शहबाज शरीफ की हुकूमत के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट भरपूर एक्शन में आ चुकी है। शहबाज शरीफ की हुकूमत के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट ने एक और बहुत बड़ा फैसला दे दिया है। शहबाज शरीफ के लिए अब हुकूमत मजीद करना बहुत मुश्किल हो चुका है और शहबाज शरीफ किसी भी वक्त कौमी असम्बली को तहलील कर सकते। मैं पहले दिन से ये बात कर रहा हूं कि शहबाज शरीफ की हुकूमत को यानी इस इम्पोर्टेड सरकार को जब भी कोई घर भेजेगा तो वो पाकिस्तान की अदालतें होंगी, वो सुप्रीम कोर्ट होगा। चूंकि जिस मकसद के लिए शहबाज शरीफ इक्तदार के अंदर आए थे, जिस मकसद को हासिल करने के लिए शहबाज शरीफ इक्तदार के अंदर आए थे, वो मकसद पहले सुप्रीम कोर्ट ने सो मोटो नोटिस लेकर रोक दिया। यानी शहबाज शरीफ को रोक दिया कि वो अपनी मर्जी की तरामीम नहीं कर सकते, अपनी मर्जी का कानून कोई भी तब्दील नहीं कर सकते। और इसी सिलसिले में आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ा फैसला दे दिया और इस समाअत के दौरान जो इमरान खान से मुतल्लिक बातें की गई हैं, जो इमरान खान की जमात से मुतल्लिक बातें की गई हैं और इस हैरानगी का इजहार किया गया है कि ये निज़ाम, ये हुकूमत इमरान खान की जमात के बगैर चल कैसे रही है। और इमरान खान को हटाए जाने पर भी आज सुप्रीम कोर्ट ने सवाल उठा दिए हैं। अब सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन है वो शहबाज शरीफ अगर कौमी असम्बली को तहलील नहीं करते, इस्तीफा नहीं देते, तो शहबाज शरीफ के पास और कोई ऑप्शन नहीं बचा। यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से क्लियर इंस्ट्रक्शंस आ गई हैं कि शहबाज शरीफ साहब घर जाएं, आम इंतखाबात करवाए जाएं और नई जमात इस मुल्क के ऊपर हुक्मरानी करे। ये बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है, बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। इंपॉर्टेंट बात यह है नाज़रीन, शहबाज शरीफ की हुकूमत ने आते साथ ही जो 3 बड़े कवानीन के अंदर तरामीम की, उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सो मोटो नोटिस लिया था। उसी सो मोटो नोटिस की आज केस की समाअत थी। वो सो मोटो नोटिस किन 3 कवानीन के तरामीम के ऊपर था? पहला था इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, यानी शहबाज शरीफ साहब ये चाहते थे कि आइंदा जो इंतखाबात हैं वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन पर ना हो। दूसरा था ओवरसीज लोगों को वोटिंग का राइट देना, यानी पाकिस्तान से बाहर जो दियारे वतन में मुकीम है पाकिस्तानी, उनको वोटिंग का राइट ना दिया जाए। और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट था एग्जिट कंट्रोल लिस्ट। वो एग्जिट कंट्रोल लिस्ट जिसके अंदर शहबाज शरीफ का नाम था, जिसके अंदर हमजा शहबाज का नाम था, जिसके अंदर मरियम नवाज, राना सनाउल्लाह का नाम था। यानी इस वक्त जो पाकिस्तान की वफाकी काबीना है, इनके तकरीबन आधे से ज्यादा लोगों का नाम उस ईसीएल के अंदर था। राना सनाउल्लाह ने बड़ी चालाकी से वो ईसीएल के जो कानून है उसमें तरमीम की, अपना नाम भी ईसीएल से निकाल दिया, मरियम का भी निकाल दिया। यानी अपने जितने लोग थे उनका नाम ईसीएल से निकालने के बाद एक ऐसी तरमीम की, एक ऐसी अमेंडमेंट की कानून के अंदर कि आइंदा के बाद किसी भी मुजरिम का नाम ईसीएल के अंदर नहीं रह सकता था। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इसके ऊपर आज खुद नोटिस ले लिया, इसके ऊपर सो मोटो एक्शन लिया। उस सो मोटो एक्शन की जो आज की समाअत थी उसने तारीखी जिल्लत जो है वो इंपोर्टेड सरकार की करवाई है। खास तौर पर मैं आपको सारी डिटेल बताऊंगा कि अब शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज, ये कोई लोग जो है वो बैरून मुल्क फरार नहीं हो सकते। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पहले तो ये कह दिया है कि वजारत दाखिला की मर्जी के बगैर और बाकायदा तौर पर जो शख्स एग्जिट कंट्रोल लिस्ट के अंदर जिसका नाम होगा वो बैरून मुल्क जाना चाहता होगा तो पहले तमाम तर मराहिल को क्रॉस करेगा, वजारत दाखिला देखेगी। और अगर वजारत दाखिला ने किसी को बाहर जाने की इजाजत दी जिसके ऊपर कोई जुर्म है, जिसके ऊपर कोई एफआईआर है, जिसके ऊपर कोई केस है, तो वजारत दाखिला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर आकर जवाबदेह होगी। ये आज बड़ा इंपॉर्टेंट केस था, बड़ा तारीखी केस था और तारीखी जिल्लत जो इंपोर्टेड सरकार की हुई। आज जो ये केस चल रहा था इसके अंदर एक जो जबरदस्त बात चीफ जस्टिस उमर अताब बंदयाल साहब ने की वो ये कही कि ये निज़ाम, ये हुकूमत इमरान खान की जमात के बगैर कैसे चल रही है। यानी एक ऐसी जमात जिसने पाकिस्तान में जो आखिरी इंतखाबात हुए उसमें सबसे ज्यादा सीटें जीती। इस वक्त जितनी भी पाकिस्तान के अंदर सियासी जमातें, सबसे ज्यादा नशिस्तें इमरान खान के पास हैं और वही इमरान खान असम्बली के अंदर नहीं है, लेकिन उसके बावजूद हुकूमत चल रही है, उसके बावजूद बजट पास करवा दिया। तो ये आज की समाअत के अंदर बाकायदा तौर पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से रिमार्क्स दिए गए कि इमरान खान की जमात के बगैर ये हुकूमत कैसे चल रही है। ना कोई ओपोजिशन है, ना कोई बड़ी सियासी जमात है जिसने 2018 के इंतखाबात में
سب سے زیادہ سیٹیں لی وہ جماعت جو ہے وہ قومی اسمبلی سے باہر ہے، اور آپ اپنی مرضی کی قانون جو ہیں اس میں ترامیم کرتے جا رہے ہیں، تو یہ قوانین جو ہیں یہ اس کی لیجیٹمیٹ کوئی لیگل اتھارٹی، لیگل گراؤنڈز نہیں ہوں گی۔ یعنی شہباز شریف کی حکومت جتنے بھی قوانین بنا رہی ہے وہ سب غیر آئینی، سب غیر قانونی ہے۔ یہ بات میں نہیں کہہ رہا جی، آج چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال صاحب نے، یعنی سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ بات کہی ہے کہ شہباز شریف کی حکومت کی کوئی لیگل گراؤنڈز نہیں ہے، چونکہ یہ حکومت نے اس جماعت سے کم سیٹیں لی ہیں جو جماعت اس وقت قومی اسمبلی سے باہر ہے۔ تو پھر یہ جماعت جو ہے یہ خود کیسے قوانین بنا سکتی ہے، کیسے قوانین کے اندر ترامیم کر سکتی ہے؟ یہ بڑی امپورٹنٹ بات تھی جو آج سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر کہی گئی۔ اب اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنے قوانین انہوں نے بنائے ہیں یا جتنے قوانین کے اندر انہوں نے ترامیم کی ہیں وہ تمام نل اینڈ وائڈ ہو جائیں گی، وہ تمام کل عدم ہو جائیں گے۔ اس میں سب سے بڑا جو ہے وہ ایگزٹ کنٹرول لسٹ تھا، الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا تھا، اور اوورسیز ووٹرز کو ووٹ کا رائٹ دینا تھا۔ یعنی شہباز شریف اور ان کی اتحادی جماعتیں جس مقصد کے لیے اقتدار کے اندر آئے تھے وہ مقصد تو اب ان کا پورا نہیں ہو رہا۔ مریم نواز صاحبہ ملک سے باہر نہیں جا سکتی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے آج تاریخی فیصلہ دیا ہے۔ شہباز شریف صاحب اب یہ سوچنے پر مجبور ہوں گے کہ وہ قومی اسمبلی کو تحلیل کر دیں، چونکہ یہ جس مقصد کے لیے اقتدار میں آئے تھے اب وہ مقصد ہی پورا نہیں ہو رہا۔ یہ جتنے دن اقتدار کے اندر رہیں گے بدنام ہوں گے۔ ان کو مہنگائی کا چیلنج ہے بہت بڑا، مہنگائی کے اوپر ان کے اوپر لان تان کی جا رہی ہے، اور یہ صرف اس مقصد کے لیے تھے کہ ہم جلدی جلدی اپنے کیسز ختم کروا لیں، جلدی جلدی بیرون ملک کے دورے کروا لیں۔ مزیدار بات یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب اس ملک کے وزیر اعظم نے بھی اب ملک سے باہر جانا ہوگا تو ان کو وزارت داخلہ سے پرمیشن لینی پڑے گی۔ وزارت داخلہ مکمل طور پر چھان بین کرے گا وزیر اعظم کے کیسز کی، اور اس کے بعد وزارت داخلہ اجازت دے گا۔ اگر وزارت داخلہ نے میرٹ پر اجازت نہ دی، یعنی میرٹ پر فیصلہ نہ کیا، تو سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ وزارت داخلہ کو طلب کرے گا۔ یہ اتنا برے طریقے سے پھنس گئے ہیں۔ مریم نواز اور شریف خاندان کو فائدہ دینے کے لیے رانا ثناء اللہ نے ایک ہی دن کے اندر 3000 ملزمان کے جن کے اوپر سنگین کیسز چل رہے ہیں ان کے نام ای سی ایل سے نکال دیے تھے۔ اب یہ ہوا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ یہ نام کیسے نکل سکتے ہیں جب اس کے اوپر کوئی قانون سازی نہیں ہوئی۔ وہ تمام لوگوں کے نام جو ای سی ایل سے نکالے گئے تھے دوبارہ ای سی ایل میں ڈالے جائیں۔ وہ تمام لوگ جو بیرون ملک جانا چاہ رہے تھے وہ پہلے وزارت داخلہ میں پورا اپنا کیس درج کروائیں گے پھر باہر جا سکیں گے۔ یعنی مریم نواز بھی پھنس گئیں، حمزہ شہباز اور شہباز شریف بھی پھنس گئے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ جو آج کی ہیئرنگ تھی اس نے ایک چیز کلیئر کر دی ہے کہ پاکستان میں اگر قانون کی تھوڑی سی بھی حکمرانی باقی ہے، اگر انصاف کا معیار تھوڑا سا بھی باقی ہے، تو اس کیس کے اندر شہباز شریف، رانا ثناء اللہ نہیں بچ سکتے۔ اس کیس میں 100% ان کو فرد جرم لگے گا کہ انہوں نے یہ کیسے قوانین کے اندر ترامیم کی، اپنی مرضی کا آئین کی تشریح کر لی، اپنی مرضی کے یہ فیصلے کری جا رہے ہیں۔ آج کی ہیئرنگ کے بعد یہ امید جاگی ہے کہ شہباز شریف اس ملک کے اندر جلد انتخابات کروانے پر مجبور ہوں گے۔ اس حوالے سے میرے پاس کوئی اور خبر ہوگی ضرور شیئر کروں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔